प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। आज के वीडियो में छठी जमात के तलबा के लिए उर्दू मज़मून से हमारा मौजू रहेगा नेक आदात, जो आपकी नसाबी किताब के सफ़र नंबर 29 से शुरू होता है। प्यारे बच्चों, पहले हम इस सबक की बुलंद खानी करेंगे। हाँ तो बच्चों, नेक आदात, इंसान को इसकी आदतों से पहचाना जाता है। इंसान की उम्र जितनी ज़्यादा होती है इतनी ही इसकी आदतें पुख्ता होती जाती है। आपकी उम्र आदतों को बनाने की उम्र है। आज जो आदत आप में पड़ जाएगी वो सारी ज़िंदगी आपके साथ रहेगी। अच्छी आदतों से फ़ायदे होते हैं और बुरी आदतों से नुकसान। ये फ़ायदे और नुकसान सिर्फ इंसान तक महदूद नहीं रहते बल्कि औरों पर भी इसका असर पड़ता है। अगर पूरी क्लास में 2 बच्चे वक्त के पाबंद नहीं, वो देर से आते हैं, तो सबसे पहले इन्हीं के दोस्त मुतासर होते हैं। आहिस्ता आहिस्ता उनकी भी ये आदत पड़ जाती है। उस्ताद पढ़ाने के लिए आता है तो इससे भी उनको गैर हाजिर देखकर तकलीफ़ होती है। पढ़ाने में मज़ा नहीं आता। पढ़ाई शुरू करने के बाद जब वो आ जाते हैं तो उस्ताद को कुछ बातें दोहराना पड़ती हैं, जिससे और बच्चों का वक्त भी ज़ाया होता है। जब इनसे देर से आने की वजह पूछी जाती है तो ये एक दिन एक बहाना बनाते हैं और दूसरे दिन दूसरा। असल में ये सुबह सवेरे उठने की आदत नहीं डालते और इस वजह से इनका कितना नुकसान होता है ये वो नहीं समझते। अगर समझते भी हैं तो आदत से मजबूर फिर वही सब करते हैं। सुबह देर से उठने की वजह से बच्चे स्कूल देर से पहुंचते हैं, स्कूल का काम ठीक से नहीं कर पाते, क्लास में उस्ताद की सवालों का जवाब नहीं दे पाते, अपनी गलती को छुपाने के लिए बहाने बनाना पड़ते हैं। इस तरह उन्हें धीरे धीरे झूठ बोलने की भी आदत पड़ जाती है। झूठ बोलना कितना बड़ा गुनाह है वो आप जानते ही हैं। प्यारे बच्चों, पहले हम यहाँ तक पढ़ेंगे। नेक आदात, आदत हो गया तौर तरीका, खसलत, चाल चलन। नेक आदात, इंसान को इसकी आदतों से पहचाना जाता है। इसकी इंसान की उम्र जितनी ज़्यादा होती है इतनी इनकी आदतें पुख्ता होती जाती हैं। पुख्ता हो गया, पायदार, मजबूत। प्यारे बच्चों, इंसान को इनकी आदतों की वजह से पहचाना जाता है, इनकी खसलतों की वजह से पहचाना जाता है, इसकी चाल चलन की वजह से पहचाना जाता है कि इसका तौर तरीका कैसा है, इसके इखलाक कैसे है। इससे हमें ये पता चलता है कि वो कैसा आदमी है, कि वो नेक आदमी है या वो बुरा आदमी है, कि वो किस शख्सियत का मालिक इंसान है। प्यारे बच्चों, इंसान की उम्र जितनी जितनी बढ़ती जाती है इतनी इसकी आदतें जो है वो मजबूत और पुख्ता होती जाती है। इसका तौर तरीका, इसका चाल चलन, इसकी जो खसलत होती है वो मजबूत और पायदार होती जाती है। आपकी उम्र आदतों को बनाने की उम्र है। आज जो आदत आप में पड़ जाएगी वो सारी ज़िंदगी आपके साथ रहेगी। प्यारे बच्चों, आप अभी छोटे हो। आपकी उम्र अच्छे आदत को बनाने की उम्र है, अच्छे इखलाक और अच्छी सीरत बनाने की उम्र है। आज आप अपने आप को जिस सांचे में डालेंगे, जिन आदतों में अपने आप को डालेंगे, जो आदतें, जो तौर तरीका आप अपनाओगे, यानी जिन आदतों में आप इस उम्र में पड़ जाओगे, वही तौर तरीका, वही आदतें, वही खसलत ज़िंदगी भर आपके साथ रहेगी, वही खसलत ज़िंदगी भर आपके साथ रहेगी। इसलिए प्यारे बच्चों, आपको चाहे कि आज से ही अपने आप में अच्छी आदतें पैदा करो, अच्छी आदतों में अपने आप को डालो, अच्छे काम में अपने आप को डालो, ताकि जितनी जितनी आपकी उम्र बढ़ जाएगी आपकी आदतें मजबूत और पुख्ता हो जाएगी, आपकी आदतें मजबूत और पुख्ता हो जाएगी। क्योंकि प्यारे बच्चों, अच्छी आदतों से, यानी जिस किसी इंसान में अच्छी आदतें होती हैं, जो अच्छे इखलाक और अच्छी सीरत का मालिक इंसान होता है, लोग इसकी इज़्ज़त कदर की निगाह से देखते हैं, लोग इसको इज़्ज़त करते हैं, इसको इज़्ज़त कदर की निगाह से देखते हैं और ज़िंदगी भर वो कभी नाकाम नहीं होता है, वो कभी नाकाम नहीं होता है। अच्छी आदत से फ़ायदे होते हैं और बुरी आदत से नुकसान। ये फ़ायदे और नुकसान सिर्फ इंसान तक महदूद नहीं रहते बल्कि औरों पर भी इसका असर पड़ता है। प्यारे बच्चों, अच्छी आदत से बहुत से फ़ायदे होते हैं। इसके बहुत से फ़ायदे हैं, यानी जो अच्छे आदत का इंसान हो, जो अच्छी शख्सियत का मालिक इंसान हो, जो नेक इंसान हो, जो नेक आदत का इंसान हो, उसका तासीर जो होता है इसके साथ चलने वाले और इसके हम सब दोस्तों में भी पड़ जाती है, इसके हम सब दोस्तों में भी पड़ जाती है। जबकि प्यारे बच्चे, अगर कोई बुरे इंसान से दोस्ती रखता है, बुरे खसलत के इंसान से दोस्ती रखता है, बुरे आदतों का शिकार इंसान से दोस्ती रखता है, इसके साथ उठता बैठता है, तो यकीनन आहिस्ता आहिस्ता
اس میں بھی وہی عادتیں پنپنے لگتے ہیں، وہی بری عادتیں پنپنے لگتی ہیں جو اس شخص میں ہوتی ہے اگر پوری کلاس میں 2 بچے وقت کے پابند نہیں، وہ دیر سے آتے ہیں، تو سب سے پہلے انہی کے دوست متاثر ہوتے ہیں، آہستہ آہستہ ان کو بھی یہ عادت پڑ جاتی ہے۔ پیارے بچوں، یعنی اگر کوئی برے انسان سے دوستی رکھتا ہے تو یقیناً آہستہ آہستہ اس میں بھی وہی عادتیں پنپنے لگتی ہیں جو اس شخص میں ہوتی ہے، انسان میں ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کسی بھی پوری کلاس میں صرف 2 بچے وقت کے پابند نہیں ہوتے، یعنی وہ دیر سے آتے ہیں یا کبھی کبھار آتے ہیں سکول آتے ہیں، تو سب سے پہلے ان کے جو ہم اصل دوست ہوتے ہیں وہی سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں، یعنی وہی سب سے زیادہ ان عادتوں کے شکار ہونے لگتے ہیں۔ استاد پڑھانے کے لیے آتا ہے تو اس سے بھی ان کو غیر حاضر دیکھ کر تکلیف ہوتی ہے، پڑھانے میں مزہ نہیں آتا ہے۔ پڑھائی شروع کرنے کے بعد جب وہ آ جاتے ہیں تو استاد کو کچھ باتیں دہرانی پڑتی ہیں، جس سے اور بچوں کا بھی وقت ضائع ہوتا ہے۔ پیارے بچوں، اتنا ہی نہیں، جب استاد محترم کلاس میں بچوں کو پڑھانے کے لیے آتا ہے تو ان جیسے بچوں کو غیر حاضر پا کر اس کو بہت دکھ پہنچتا ہے، اس کو تکلیف ہوتی ہے۔ اس طرح اس کو پڑھانے میں بھی مزہ نہیں آتا ہے۔ لیکن جب پڑھانے کے دوران ایسے بچے دیر سے آتے ہیں تو اپنے عادت کی وجہ سے پہلے وہ بہانہ دیر سے آنے کا بناتے ہیں اور پھر استاد محترم کو پھر سے پڑھایا ہوا سبق دہرانا پڑتا ہے۔ پیارے بچوں، اس طرح سے کیا ہوتا ہے؟ اس طرح سے جو پہلے سے آئے ہوئے بچے ہوتے ہیں ان کا بھی وقت ضائع ہوتا ہے۔ لیکن جب ان سے دیر سے آنے کی وجہ پوچھی جاتی ہے تو یہ ایک دن ایک بہانہ بناتے ہیں اور دوسرے دن دوسرا۔ اصل میں یہ صبح سویرے اٹھنے کی عادت نہیں ڈالتے اور اس وجہ سے ان کا کتنا نقصان ہوتا ہے یہ وہ نہیں سمجھتے۔ اگر سمجھتے بھی ہیں تو عادت سے مجبور پھر وہی سب کرتے ہیں۔ صبح دیر سے اٹھنے کی وجہ سے بچے اسکول دیر سے پہنچتے ہیں، اسکول کا کام ٹھیک سے نہیں کر پاتے، کلاس میں استاد کے سوالوں کا جواب نہیں دے پاتے، اپنی غلطی کو چھپانے کے لیے بہانے بنانے پڑتے ہیں۔ اس طرح انہیں دھیرے دھیرے جھوٹ بولنے کی بھی عادت پڑ جاتی ہے۔ جھوٹ بولنا کتنا بڑا گناہ ہے وہ آپ جانتے ہی ہیں۔ میرے بچوں، جب دیر سے آنے والے بچوں کو دیر سے آنے کی وجہ پوچھی جاتی ہے، جب استاد محترم ان سے دیر سے آنے کی وجہ پوچھتا ہے تو وہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر روز دیر سے سکول آتے ہیں۔ اصل میں ہوتا کیا ہے؟ اصل میں یہ دیر سے آنے والے بچے جو ہوتے ہیں یہ دیر سے نیند سے اٹھتے ہیں، دیر سے بیدار ہوتے ہیں، سویرے اٹھنے کی عادت نہیں ہوتی ہے، یہ اپنے آپ میں سویرے اٹھنے کی عادت نہیں ڈالتے ہیں۔ ان کو نقصان سے دو چار ہونا پڑتا ہے۔ ان کو معلوم نہیں ہے کہ دیر سے اٹھنے کی وجہ سے انسان کو کتنا نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ پھر زندگی بھر ان جیسے انسانوں کو پچھتاوا رہتا ہے کہ کاش ہم نے ایسا نہیں کیا ہوتا، ہم ایسے نہیں ہوتے۔ اس طرح پیارے بچوں، جن بچوں کو صبح دیر سے اٹھنے کی عادت ہوتی ہے وہ اسکول کا کام بھی اچھی طرح سے نہیں کر پاتے ہیں، ٹھیک طرح سے نہیں کر پاتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، کلاس میں استاد کے سوالوں کا بھی جواب نہیں دے پاتے ہیں وہ بچے، بلکہ اپنی غلطی کو ایسے بچے اپنی غلطی کو چھپانے کے لیے نئے بہانے بناتے ہیں۔ ان کو اپنی غلطی کو چھپانے کے لیے نئے بہانے بنانے پڑتے ہیں۔ اس طرح ان کو دھیرے دھیرے جھوٹ کی بھی عادت پڑتی ہے۔ اس طرح وہ ایک جانب گناہ عظیم میں گرفتار ہو جاتے ہیں اور دوسری طرف ان کی زندگی آہستہ آہستہ خراب ہوتی جا رہی ہے، ان کی زندگی تباہ و برباد ہوتی جا رہی ہے۔ اس لیے پیارے بچوں، ہمیں چاہے کہ ہم آج سے ہی اچھی عادت اپنے آپ میں ڈالیں، اچھی عادتیں اپنے آپ میں پیدا کریں، تاکہ جتنی آپ کی عمر بڑھ جائے گی آپ کی عادتیں مضبوط اور پختہ ہو جائے گی۔ پیارے بچوں، آج ہم یہیں تک پڑھیں گے، انشاءاللہ کل پھر ملیں گے اسی موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔